अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल बिनी टॉकीज। आपका दोस्त उमैद आपके साथ। जी का दोस्तों, पाकिस्तान सुपर लीग स्टार्ट होने में अभी कुछ दिन बाकी हैं, लेकिन पीएसएल की जंग स्टार्ट हो चुकी है। जी का आपको बताते चले, कभी मुल्तान सुल्तान के ऑनर अली तरीन का टाकरा होता है कराची किंग के ऑनर सलमान इकबाल के साथ। जी हाँ, जहां पर अली तरीन एक पॉडकास्ट करते हैं, वहीं पर सलमान इकबाल पाकिस्तान सुपर लीग के बेहतरीन लीग होने का दावा करते हैं। जहां पर अली तरीन ने पाकिस्तान सुपर लीग के ऊपर काफी ज्यादा एतराजात उठाए हैं उसकी मैनेजमेंट को लेकर। जी हाँ, वहीं पर सलमान इकबाल ने दावा किया है कि दुनिया की बेहतरीन लीगों में से एक लीग पाकिस्तान सुपर लीग है। लेकिन वहीं पर आपको बताते चलें कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने भी अपना मौकफ दिया है अली तरीन साहब के पॉडकास्ट के ऊपर। जी हाँ, क्या कुछ कहा है वो आपके सामने रखेंगे। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से भी जरूर आगाह कीजिएगा कि आप अली तरीन साहब की बातों से एग्री करते हैं, सलमान इकबाल साहब की बातों से एग्री करते हैं, या फिर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने अपना जो मौकफ दिया है आप उससे एग्री होते हैं। ठीक है दोस्तों, आपको बताते चले कि अली तरीन साहब ने एक पॉडकास्ट किया था जहां पर उन्होंने सबसे पहले तो इतराज उठाया था कि ये कहते हैं हर साल ये जी इस साल का सबसे बेहतरीन सुपर लीग है पाकिस्तान सुपर लीग। उन्होंने कहा आप ऐसा क्या नया करते हैं कि जिसको हम दी बेस्ट कहें, आप ऐसा कुछ न्यू लेकर आए, क्योंकि हर साल और लास्ट ओवर के ऊपर या लास्ट बॉल के ऊपर मैचेस जाते हैं, कांटेदार मुकाबले होते हैं, ये तो एक नॉर्मल सी चीज है। आप कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्या कर रहे हैं, एक ऐसी इंटरटेनमेंट आप क्या कर रहे हैं, क्योंकि पीएसएल बेसिकली टैलेंट हंट का प्लेटफॉर्म नहीं है, ये इंटरटेनमेंट का प्लेटफॉर्म है। आप अपने फैंस को इंटरटेनमेंट प्रोवाइड कर रहे हैं, तो आप ऐसी क्या इनोवेशन लेकर आ रहे हैं इंटरटेनमेंट के तौर के ऊपर जो आप अपने फैंस को अपनी तरफ मुतवज्जा करें। ये कहना है अली तरीन साहब का। दूसरा, वो कहते हैं कि ये दो टीमें और इंट्रोड्यूस करवाने के फैसला कर रहे हैं कि अगले साल या 11वें सीजन से 8 टीमें हो जाएंगी, जो कि अभी 6 हैं। उन्होंने कहा कोई रेवेन्यू मॉडल के ऊपर बात नहीं हुई, हम ऑलरेडी लॉस के अंदर जा रहे हैं। हमें कहा था कि 3 साल में आपका ब्रेक इवन होगा, चौथे साल से कमाइयां शुरू। उन्होंने कहा ये ऐसा कुआं है कि जिसके अंदर हम अपनी दौलत फेंक रहे हैं, हमें अभी तक कुछ हासिल वसूल नहीं हो रहा। ये अली तरीन साहब ने कहा था। उसके बाद उनका मानना है कि हम ये जो फ्रेंचाइज की ऑनरशिप है ये हम रेंट दे रहे हैं हर साल, अगर हम एक साल रेंट नहीं देंगे तो हमसे ऑनरशिप ले ली जाएगी। जबकि हमारे पड़ोसी मुल्क के अंदर जो आईपीएल, जिसको दुनिया की सबसे बड़ी लीग कहा जाता है, वहां पर फ्रेंचाइज ऑनर के पास फ्रेंचाइज की ऑनरशिप है, वो बाहर से स्पॉन्सर्स लेकर आ सकते हैं, वो अपनी लीग अपनी फ्रेंचाइज को खुद डेवलप कर सकते हैं, उसको जिस तरह उन्होंने करना। उन्होंने कहा लेकिन यहां पर हमें सिर्फ हम रेंट पे करते हैं और हम यानी कि उसके पैसे लगा रहे हैं, और जिस साल हम रेंट नहीं देंगे इवन कि हम एक स्पॉन्सर बाहर से पकड़ के नहीं ला सकते। ये अली तरीन साहब का कहना है। दूसरा, उन्होंने कहा आप इंटरटेनमेंट के तौर पे जिस तरह बिग बैश लीग के अंदर होता है कि आप एक पावर प्ले का ओवर जो है पहले करते हैं, फिर आप दो ओवर का पावर प्ले आप बाद में डालते हैं, आप इस तरह की कोई इंटरटेनमेंट कर सकते हैं। तो उन्होंने कहा ये जो बातें करते हैं ना दी बेस्ट, उन्होंने कहा ये बिल्कुल दी बेस्ट नहीं है। इवन कि उन्होंने कहा कि हम जब मीटिंग के अंदर बैठते हैं मैं सिर्फ अटेंडेंस लगवाता हूं और माइक म्यूट कर देता हूं। ये कहना है अली तरीन साहब का, जिसके ऊपर आपको बताते चलें कि सलमान इकबाल साहब सामने आए हैं। उन्होंने बकायदा तौर के ऊपर उन्होंने कहा कि पाकिस्तान सुपर लीग दुनिया की बेहतरीन सुपर लीग है, हमें इस लीग से मोहब्बत है। और आप देखिएगा कि इस दफा ये जो सीजन 10 जा रहा है पाकिस्तान सुपर लीग का, ये कितना धांसू किस्म का सीजन होगा, दुनिया देखती रह जाएगी। और यानी कि जितनी उन्होंने तारीफ करनी थी उन्होंने तारीफ की। अच्छा, अभी अली तरीन साहब ने ना एक नई ट्वीट भी की, वो भी मैं आपके सामने रखूंगा। बहरहाल अब आया है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का मौकफ इसके ऊपर। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का कहना है कि पाकिस्तान सुपर लीग की एक फ्रेंचाइज ओनर ने पाकिस्तान सुपर लीग के ऊपर तनकीद करके इवेंट से पहले इसकी जो हाइप बनी हुई है ना उसको कम करने की कोशिश की गई है। आप इस मेरी बातों के ऊपर गौर कीजिएगा। उन्होंने कहा क्या इसकी जो एक हाइप है ना उसको कम करने या पजीराई कह लें या फेमस पॉपुलैरिटी कह लें, उसको कम करने की कोशिश की गई है एक फ्रेंचाइज ओनर की तरफ से। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान सुपर लीग जो है वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो है वो डिसिप्लिनरी एक्ट लगाने की पावर रखता है उस पीएसएल फ्रेंचाइज ओनर के ऊपर कि भाई आपको इस तरह स्टेटमेंट या आपको पॉडकास्ट करने की या आपको पाकिस्तान सुपर लीग पर इस तरह डायरेक्ट तनकीद करने की कोई इजाजत नहीं है।
اگر آپ کو کوئی مسئلہ، کوئی پرابلم، کوئی پریشانی ہے، آپ آئیں ہم سے بات کریں، ہم آپ کو جواب دیں گے. یہ پاکستان کرکٹ بورڈ کہہ رہا ہے کیونکہ اس کی جو باڈی ہے نا، وہ سرکولیٹنگ جو اس کی باڈی ہے وہ پاکستان کرکٹ بورڈ ہے. پاکستان کرکٹ بورڈ کی امبریلا کے نیچے پاکستان سپر لیگ چل رہی ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ کو اجازت نہیں، لیکن ہم آپ کے خلاف ابھی اس لیے ایکشن نہیں لے رہے، اس سے یا تو پاکستان سپر لیگ ڈیمیج ہوگی، اور سب سے اہم چیز ہے کہ ہمارا اس وقت سب سے بڑا کمپٹیشن ہے آئی پی ایل کے ساتھ، انڈین پریمیئر لیگ کے ساتھ. دو بڑی، یا میں اب دو بڑی لیگیں ہی کہوں گا، دو بڑی لیگیں ایک ساتھ ہو رہی ہیں، ایک آئی پی ایل اور ایک پاکستان سپر لیگ. کیونکہ علی ترین صاحب کا ماننا ہے کہ سٹارٹ میں ہم آئی پی ایل کے لیول پر تھے، پر ابھی ہم ٹاپ 5 میں بھی نہیں آتے. یہ علی ترین صاحب کا ماننا ہے. میں پھر آپ کو یہ بات ساتھ ساتھ کلیئر کروں کہ یہ علی ترین صاحب کا ماننا ہے کہ اب ہم ٹاپ 5 میں بھی نہیں آتے، یا میں بھی ہم ٹاپ 5 میں آتے ہیں. ٹھیک ہے، ان کا پاکستان کرکٹ بورڈ کہتا ہے کہ اگر ہم ان کے اوپر ابھی کسی قسم کی کوئی بھی کاروائی کرتے ہیں یا کوئی ڈسپلن ایکٹ لگاتے ہیں تو سمپل اس ڈیٹ ہے کہ ہماری جو پاکستان سپر لیگ ہے نا، اس کو ڈیمیج ہوگا. تو اس لیے پاکستان کرکٹ بورڈ کی انتظامیہ نے کہا ہے کہ ہم ابھی ان کے بارے میں کوئی یعنی کہ بات نہیں کر رہے، لیکن اگر ان کو کوئی پرابلم ہے، کوئی مسئلہ ہے، کوئی پریشانی ہے، آئیں ہم سے بات کریں. اچھا، سب سے جو دوسری پوائنٹ انہوں نے کہا دیکھیں ہم اس سال باقاعدہ طور کے اوپر ہم نے امپائر کا جو سسٹم ہے اس کو امپروو کیا ہے. پھر ان کا ماننا ہے کہ ہم اس دفعہ یعنی کہ ڈیفرنٹ چیزیں جو ہیں وہ کر رہے ہیں، اردو میں کمنٹری بھی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، آپ پشتو میں بھی کر لیں، ہندی میں بھی کر لیں، بھائی جس طرح دل کرتا ہے کر لیں. میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں، علی ترین صاحب نے جو کچھ باتیں کی ان میں سے کچھ باتوں پر میں بھی ایگری کروں گا. اچھا، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ موصوف آتے ہیں اور آ کر یعنی کہ جب بھی کوئی میٹنگ ہوتی ہے، کچھ ہوتے ہیں، اس کے اندر آتے ہیں اور آ کر اٹینڈنس لگواتے ہیں، بولتے کو نہیں. یہی بات تو علی ترین صاحب نے کی ہے کہ میں جب آتا ہوں، آ کر جب میں دیکھتا ہوں کہ وہ ایک بھائی صاحب بیٹھے ہوتے ہیں، وہ بولی جا رہے ہوتے اور میں اٹینڈنس لگاتا ہوں اور مائک بند کرتا ہوں. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ پھر علی ترین صاحب کے موقف کی تائید کر رہے ہیں. آپ علی ترین صاحب کے موقف کی تائید کر رہے ہیں، بالکل صحیح بات کر رہے ہیں آپ. لیکن میں یہاں پر کچھ باتیں کہوں گا کہ علی ترین صاحب کو اس طرح پی ایس ایل سے پہلے اس طرح تنقید نہیں کرنی چاہیے تھی اس سچویشن کے اوپر کہ جب آلریڈی پاکستان کرکٹ ڈاؤن فال چل رہی ہے. یہ میں آپ کو بڑا کلیئر بتا دوں، ذمہ داری کے ساتھ آپ کو میں بات کروں کہ کوئی بھی ذمہ دار بندہ ہوتا ہے نا، اس کو پتا ہے کہ یار ہماری کرکٹ آلریڈی ڈاؤن جا رہی ہے. ہاں، اس کے اوپر علی ترین صاحب نے اب ایک نیا موقف دیا. انہوں نے کہا کہ میں پاکستان سپر لیگ کے اوپر انویسٹ بھی کرنا چاہتا ہوں، مجھے پاکستان سپر لیگ سے پیار بھی ہے، لیکن میں جھوٹی تعریف نہیں کر سکتا. یہ انہوں نے، اور ویسے آرڈنری طور کے اوپر دوستوں میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ وہ بندہ بڑا کھرا ہوتا ہے جو آپ کی خامیاں آپ کو بتائے. یہ میں آپ کو بتا دوں کیونکہ ہماری کرکٹ ابھی تک یہ جس نوعیت پر پہنچی ہے نا، یہ بیسٹ ہے کے چکر میں ہی پہنچی ہے. یہ میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں. خوشامد جو ہے نا، یہ خوشامد کی وجہ سے آج تک یہاں پر ہے. ابھی میں کہتا ہوں کہ ریئل فیکٹس کے اوپر فیصلے ہوں نا، میرٹ کے اوپر چیزیں ہوں، اس کو کہیں ہو بھائی تو کوئی کنگ شنگ نہیں ہے، باہر ہو، اس کی جگہ نیا لڑکا آ جائے. اور یقین کریں کہ اگر یہ ڈسپلن اور اگر میرٹ کے اوپر چیزیں ہو جائے، جس طرح علی ترین صاحب نے کھل کر بات کی نا، اگر اس طرح کی چیزیں ہو جائیں، آپ کی کرکٹ یقین کریں کہ 6 مہینے میں اپنے پاؤں پر کھڑی ہو جائے. میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں. آپ جائیں، آپ ایشیا کپ بھی جیتا ہے، آپ T20 ورلڈ کپ بھی جیتا ہے. یہ میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں. اگر میرٹ کے اوپر ڈیسیژنز ہو اور اگر خوشامد والا سسٹم نہ ہو. علی ترین صاحب نے بالکل صحیح کہا. انہوں نے کہا مجھے پاکستان سپر لیگ سے پیار ہے، میں اس میں پیسہ بھی لگاؤں گا، اس کے اوپر محنت بھی کروں گا، تمام چیزیں کروں گا، لیکن میں خوشامد نہیں کروں گا. جو چیز غلط ہوگی اس کو غلط کہوں گا. اور آپ کو بتاتا چلوں کہ پاکستان سپر لیگ کی فرینچائزز کے اندر جتنے بھی آنر ہیں اس میں سب سے کم عمر ترین علی ترین صاحب ہیں. کافی یعنی کہ اپنے کام کے ساتھ جو ہیں کافی زیادہ یعنی کہ آپ کو بتاؤں کہ اپنی کام کے ساتھ بالکل 100% پیورٹی کے ساتھ کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے نا، اپنی ڈگنیٹی دکھا رہے ہیں، ڈٹرمنڈ ہیں. لیکن مین چیز ہے کہ انہوں نے جو بھی تنقید کیا نا، اس کا ٹائم فریم صحیح نہیں ہے. یہ میں آپ کو پرسنلی کہوں گا، ٹائم فریم صحیح نہیں تھا. پی ایس ایل ہونے کے بعد تنقید کرتے یا بھی چیمپئنز ٹرافی سے پہلے آپ تنقید کرتے، شاید پاکستان سپر لیگ کے پہنچنے تک اور مزید چیزیں جو تھی وہ بہتر کی جا سکتی تھی. آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.